हुकूमत क्या सोच रही है, नजर तो आ रहा है क्या सोच रही है, लेकिन अब इस फैसले के बाद, इससे पहले आपको याद होगा आपने कानून साजी की, लेकिन इंक्रीजिंगली जजेस, जो साबिक जजेस आके टीवी पर ये कह रहे हैं कि अगर फैसले पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो सीधी कंटेम्प्ट है, फैसले पर तो अमल दरामद करना ही करना है। उन्होंने कहा सीटें देनी पड़ेंगी। क्या सोच है आपकी? जी बिस्मिल्लाह काशिफ साहब, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। देखिए दो बातें जी, एक मेजॉरिटी ऑर्डर आया, आज उसका डिटेल्ड ऑर्डर भी आ गया, और नेचुरली वो जो डिटेल्ड ऑर्डर है दैट इज लिमिटेड टू व्हाट वाज सेड इन द शॉर्ट ऑर्डर, उसकी एक एक्सपेंशन है। साथ आपने देखा एक माइनॉरिटी जजमेंट थी विच इज अ माइनॉरिटी जजमेंट एंड इट्स नॉट ऑपरेटिव बिकॉज माइनॉरिटी जजमेंट्स आर नॉट, बट उसके अंदर संगीन सवालात जरूर उठाए गए। साथ ही साथ रिव्यू पिटिशंस भी दायर हुए। जब 13 रुकनी बेंच में सिर्फ 2 लोग डिसेंट करें ना सर, मैंने ये नॉट रियली माइनॉरिटी, तो हम उसको कहते हैं 5-4 का फैसला एक बड़ी चले सर। 2 सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने ना सिर्फ उस फैसले से इख्तलाफ किया, मगर उस सवाल मेजॉरिटी ऑर्डर की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के ऊपर संगीन सवालात उठाए। अब रिव्यू पिटिशंस भी वहां पे पेंडिंग है, जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी हैं, PMLN की तरफ से भी हैं, इस शॉर्ट ऑर्डर के खिलाफ। जी ठीक है जी। तो अब वो भी मामला पेंडिंग है। अब इन एडिशन टू दिस वेरी स्कोप लिमिटेड नहीं देखिए, मगर उसके लिमिटेड स्कोप नहीं, मगर देखिए अगर वो यही कहते हैं कि ऑन द सरफेस अगर कोई मेजर इश्यूज हैं तो उसको आप एड्रेस करेंगे। वी फील एक पार्टी दैट वाज नॉट प्रेजेंट देयर, वी फील दैट द ऑर्डर इज इन वायलेशन ऑफ आर्टिकल्स 51, 106 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जी एड्रेस किया है। नहीं देखिए, वो तो मेजॉरिटी ऑर्डर में आ गया ना, मगर रिव्यू पिटिशंस के ऊपर एक बरक्स व्यू है जो कि एक आइन आपको प्रोवाइड करता है रिव्यू पिटिशन का एक चांस। एक वो बात है। दूसरी बात वो है जो अमेंडमेंट आ गई है। देखिए अब मैं उसी पे आने लगा, दिस इज वेयर आई वांटेड। जी मसला यह कि आप एक अमेंडमेंट ले आए, वो अमेंडमेंट, अब मैं आपको थोड़ी देर बाद हम कोशिश करेंगे एक लीगल ओपिनियन आपको इस पर दें कि वो अमेंडमेंट क्या ओवरराइड कर देगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को। व्यू इसके नहीं, ये तो कंटेम्प्ट लगेगी आपकी हुकूमत पर भी, लेकिन मुझे लगता है आपने कश्तियां जला दी हैं। नहीं काशिफ साहब कहते हैं सुप्रीम कोर्ट तुम कौन हो। ये देखो ना जिस तरह आपने ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तरमीम कर दी ऑर्डिनेंस के जरिए। जरदारी साहब जिंदाबाद। पहले आप हमें जमहूरियत के सबक पढ़ाते थे कि जमहूरियत ही यही है। इसको भी मैं एड्रेस करना चाहता हूं, में किया जा रहा है। इस मौजूद को भी मैं आना चाहता हूं, मैं आऊंगा जरूर, मगर पहले इसको कट्टा जो खोला हुआ है कट्टे को बंद करते हैं। सर देखिए, पहली बात ये कि अब मेरे सामने स्पीकर साहब का एक लेटर है, स्पीकर नेशनल असेंबली रोट टू द इलेक्शन कमीशन, एंड ही सेड, एंड I'll just read out 2 sentences. उसमें उन्होंने कहा, furthermore section 1(2) of the amended election act categorically states that the said amendments will have retrospective effect from 2017 when the election act 2017 was passed. And a few sentences later it categorically states, and this is the view of the Speaker of the National Assembly, जो custodian National Assembly के, कि as the judgment of the Supreme Court was rendered based on the law prior to the enactment of the amendment, the said judgment is now incapable of implementation. अब ये एक व्यू है जो स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली से इलेक्शन कमीशन के पास गया है, और इसके आगे एक और बात ये भी लिखी गई है। इट इज पर्टिनेंट टू मेंशन हियर दैट द अबव इज नॉट ओनली माय व्यू बट इन फैक्ट इज द कंसिस्टेंट ज्यूरिस्प्रूडेंस ऑफ द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट एज वेल। अब ये एक और कंसिस्टेंट ज्यूरिस्प्रूडेंस क्या है? रेट्रोस्पेक्टिव कानून साजी नहीं हो सकती। नहीं सर, है यही तो वो जिक्र कर रहे हैं। सर आप ये कह सकते हैं कि हम आज टैक्स लगाने जा रहे हैं, लेकिन काशिफ साहब ये जो टैक्स है ना, इसका इतलाक पिछले 5 साल पे भी इसके ऊपर भी मैं इतना मैं एम नॉट अ लॉयर, बट आई अंडरस्टैंड दैट रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट इन सर्टेन केसेस देयर इज ज्यूरिस्प्रूडेंस, इन स्पेसिफिक इंस्टेंसेस इट्स नॉट। बट मैं जो फाइनल बात करना चाहता, फिर आप जैन भाई के पास बेशक जाइए। इलेक्शन कमीशन हैज टू, देखिए इलेक्शन कमीशन इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, सुप्रीम कोर्ट ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स में उसकी जजमेंट की नेचुरली हमारे एक रियासत का अहम हिस्सा है, मगर साथ ही साथ इट ऑल्सो हैज टू फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ एज इट एग्जिस्ट्स। तो उसने इन सब चीजों का जायजा लेकर फैसला करना होगा। साथ ही साथ आई होप कि जो रिव्यू पिटिशन पेंडिंग है इस अहम कॉन्स्टिट्यूशनल मामले पे, वो भी सुप्रीम कोर्ट 63A से ही आपको रास्ता निकाल देंगे, इसके उसको उठा लेंगे, मुझे यकीन है। इस पे भी आ जाते हैं थोड़ी देर में। आप पहले जैन भाई से बात कर लें, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पे आएंगे। तो सिर्फ बयानबाजी कर सकती, मुझे लगता है आपके पल्ले कुछ नहीं है वैसे कुछ चेंज करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन अब फैसला करेगा हमने क्या करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ भाई देखिए, पल्ले होना ना होना की बात नहीं है, बात यह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्टेटेड पोजीशन थी डे 1 से। वो पोजीशन क्या थी? वो ये थी कि रिजर्व सीट्स का फैसला होना है। रिजर्व सीट्स जो है वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से दी जाती हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी के इलेक्शन में वोट पड़ा था, जिसकी वजह से वो हमारा रिजर्व सीट्स पे हक बनता था।
اب اس آرڈر کے آنے کے بعد اس میں میرے خیال سے کوئی ابہام نہیں رہ گیا. 8 ججز کے ڈیٹیلڈ آرڈر نے پہلی بات تو پاکستان تحریک انصاف کا ایک پارلیمنٹری پارٹی ہونا تسلیم کر لیا. دوسری بات انہوں نے کہہ دیا کہ جو 80 لیکن اسپیکر اسمبلی نے آپ کو ڈی لسٹ کر دیا ایز اے پارٹی. وہ سارے جی اسپیکر قومی اسمبلی تو کہا پارٹی نہیں ہے نیشنل اسمبلی نے. سر دیکھیں نا, اب میں اسپیکر صاحب میرے لیے نہایت ہی قابل احترام ہے, لیکن اسپیکر صاحب کا جو خط ہے جس کو بلال کیانی صاحب کوٹ کر رہے ہیں, انہوں نے ایک شریف آدمی کے ساتھ اتنی زیادتی کی ہے اسے یہ خط لکھوا کے. دا ٹائمنگ آف دس لیٹر از کوشچنیبل. جو موٹیو اس خط کا ہے وہ کوشچنیبل ہے. ہر کسی کو پتا ہے کہ نمبر گیم سر یہ ویسی زیادتی ہے نا جو آپ کے ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دے کر دی ان کے ساتھ دیا نہیں. میں عرض کروں یہ ویسی زیادتی ہوئی ہے کیونکہ مولانا نے ان کا ساتھ دیا نہیں ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ ریزرو سیٹس کا فیصلہ کرانا چاہ رہے ہیں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے دے آر ڈیسپریٹ ٹو گیٹ دیٹ 224 گولڈن نمبر, اور جیسے ہی ان کو 224 کا گولڈن نمبر ملے گا تو یہ وہی اپنی ساری آئینی ترمیمیں اور جوڈیشل پیکج لانا چاہ رہے ہیں. انہوں نے کوائٹ آنیسٹلی ایک شریف آدمی کو, ایک ایسے اسپیکر کو جس کا پچھلا پورا ایک ہفتہ پوری تحریک انصاف نے اور اپوزیشن نے تعریف کی ہے ان کے رول کی, ان کے رول کو پھر مشکوک کر رہے ہیں, ان کو پھر کویسچنیبل کر رہے ہیں اور مفت میں ان کو جو ہے پتہ نہیں کون سے ملک میں رہتے ہیں قریشی صاحب آپ. میں نے جب دیکھا ہے تو میں نے ایسے ہی دیکھا ہے. میں نے قاسم سوری صاحب کی ججمنٹ کو, وہ کیا نام اس کو, رولنگ کو بھی دیکھا اس وقت. پارٹی جب کہتی ہے نا یہ کرنا ہے, اب نظام سارا اکٹھا ہو گیا ہے, انہوں نے کہہ رہے ہیں کہ کام کرنا ہے. کون ہوتے ہیں کہ یار صادق صاحب جو کہیں کہ میں اصول پہ کھڑا رہوں گا, نہیں ہوتا یہ. میں نے ہم نے ایسے ہی دیکھا ہے سیاست کو چلتے ہوئے. لیٹس بی فیئر, جو پارٹی مانگے گی ہر کوئی وہ دیتا ہے. سب اچھا آپ بتا دیں, سب گھٹنے ٹیک دیں. اگر آپ کہتے ہیں تو سارے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں, لیکن ہر دور میں جتنے برے دور آئے ہیں. سر میں آج بچے کے اسکول کیا بریک پہ جانے کا کہا جا رہا ہے مجھے, اڑی ہیں, پروویژنل کانسٹیٹیوشنل آرڈرز آئے ہیں, تب بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں اصول پہ, حق بالکل ٹھیک ہے, تب بھی لوگ کھڑے ہیں, آج بھی لوگ کھڑے ہیں. ہوتا وہی ہوگا جو آپ پہ کہہ رہے ہیں, آپ کی بات سے اختلاف نہیں. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, میں آج اپنے بچے کے اسکول اس دور میں بھی جب یہ ہوتا رہا ہے لوگ پھر بھی کھڑے رہے ہیں جو حق کی اور سچ کی بات کرتے رہے. میں صرف ایک بات کہوں گا, میں آج بچے کے اسکول گیا تھا, وہ لکھی ہوئی تھی کوٹ کہہ لیں اس کو, کہ شوڈ اسٹینڈ فار دا رائٹ پرنسپلز ایون اف یو آر دا اونلی مین اسٹینڈنگ اور اونلی پرسن اسٹینڈنگ. تو آپ کو اصولوں کے ساتھ کھڑے رہنا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بے شک آپ واحد آدمی ہو جو اس کے ساتھ کھڑے ہیں. سو آئی ایم ویری کلیئر کہ جب اگر کوئی اصول ہے, جو بھی اصول ہے, وہ ہمیں ٹھیک لگتا ہے اس اصول کے ساتھ. آپ کل جب جائیں گے نا, آپ کل جب بچے کے اسکول واپس جائیں گے تو آپ اس کے نیچے بریکٹ میں لکھ دینا موٹو آف پاکستان تحریک انصاف. میں لکھ دوں گا ریسنٹ موٹو. سر میں لکھ دوں گا ریسنٹ موٹو آف تحریک کاشف صاحب تسی جھنڈا بھی نہ لے کے جانا پی ٹی آئی دا. میری ایک گزارش ہے, میں کہہ رہا ہوں ریسنٹ موٹو آف تحریک انصاف کر دوں گا. بلال کہہ رہی تاکہ تسی کاشف واسطے بھی چوک کے لے جاؤ. ہاں تسی لکھوا رہے ہو, میں تہاڈی تجویز دے وچ اضافہ کیتا ہے. تسی اگر میں آئی کین انڈرسٹینڈ ویئر یو آر کمنگ فرام, بٹ مسئلہ یہ سر تسی ریسنٹ آج کل اسکولاں دی گل نہیں کرنی. آج کل میاں صاحب صرف اسمبلی بہنا چاہتے ہیں, پاویں جتن پاویں ہارن. 99 ناموں کے نیچے اوتھ بھی لے لیا میاں صاحب نے, چھڈو جان. کاشف صاحب جو پرنسپل آپ نے بتایا وہ پرنسپل بالکل صحیح. کون سے والا؟ جو جس کا آپ نے ذکر کیا ہے اس پہ آئی ایگری. زین صاحب میڈ اے سجیشن, آئی کوڈنٹ ریزسٹ, دیٹس آل. چلو نہیں ریزسٹ کرنا بنتا بھی نہیں سر. مسئلہ یہ جو مجھے یاد ہے اس وقت جب وہ ادھر کھڑے تھے نا, اس ٹائم وہ بھی یہی کیا کرتے تھے, ری کہتے ہوتے. ٹھیک ہے, جو حکومت میں ہوتا ہے اس کا نشہ ہی کچھ اور ہوتا ہے.